प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है अल्फाज जुमलों में इस्तेमाल करना, यानी सवाल नंबर 3 बर्फबारी नज़म का जो तीसरा सवाल है, सफ़ा नंबर 83। सवाल नंबर 3 अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। सवाल क्या है? अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। मैंने आपको पिछले असबाग में भी समझाया कि अल्फाज क्या होते हैं और जुमले कैसे बनते हैं, जुमला किससे कहते हैं। लिहाजा आज हमें सवाल नंबर 3 अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। अल्फाज इस तरह है: बर्फबारी, बियाबान, शम्सो कमर, बेबस, कमसिन, जादू बयानी, शीरीन जबान, रवानी, थमना। प्यारे बच्चों, सवाल हमारा इस तरह है कि जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। लेकिन मैं यहां पर आपको ये बात बताना चाहता हूं कि पहले हम इनका माने यानी माना जानने की कोशिश करें। यानी बर्फबारी, बियाबान, शम्सो कमर, बेबस, कमसिन, जादू बयानी, शीरीन जबान, रवानी, थमना। यानी पहले आपको इनका माना पता होना चाहिए, तभी आप इनके जुमले बना सकते हैं। बर्फबारी से मुराद बर्फ गिरना। इसी तरह बियाबान, बियाबान से मुराद जंगल, वीराना। शम्सो कमर, शम्सो कमर से मुराद सूरज और चांद। शम्स से मुराद सूरज, वो से मुराद और, कमर से मुराद चांद। शम्सो कमर, सूरज और चांद। इसी तरह बेबस, बेबस से मुराद बेसहारा, बेबस से मुराद बेसहारा। कमसिन, कमसिन से मुराद छोटे बच्चे। जादू बयानी, मुतासिर करने वाली। इसी तरह शीरीन जबान, शीरीन जबान से मुराद, शीरीन जबान से मुराद यानी मीठी जबान। रवानी, रवानी से मुराद बहाव। थमना, रुक जाना। या जादू बयानी, जादू बयानी ऐसा बयान जिसमें जादू की तासीर हो, ज्यादा मुतासिर करने वाली तकरीर। तो अब हमें इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करना है। यानी हमें सवाल इस तरह दिया गया है कि अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। हमें माने नहीं लिखना है, लेकिन आपको मैंने माने बता दिया। माना पता होना चाहिए, तभी आप जुमले बना सकते हैं। बर्फबारी, बर्फबारी, इस पर जुमला बनाना है। इसका जुमला मैंने यहां पर इस तरह बनाया है, आप अपने अंदाज से भी बना सकते हैं। मैंने जुमला इस तरह बनाया: बर्फबारी, इस साल वादी कश्मीर में बहुत बर्फबारी हुई। या आप ये भी कह सकते हैं इमसाल, इमसाल से मुराद भी इस साल। यानी अगर आप इस तरह से लिखते हैं इमसाल, इमसाल से भी मुराद इस साल। इमसाल लिखो, अगर आप इस तरह भी लिख सकते हैं इमसाल वादी कश्मीर में बहुत बर्फबारी हुई। अगर आप इस तरह लिखते हो, लिखोगे इस साल वादी कश्मीर में बहुत बर्फबारी हुई, यह भी ठीक है। इसके बाद बियाबान, बियाबान से मुराद जंगल। बर्फ से कोह बियाबान भर जाते हैं। यानी जब बर्फबारी होती है उस वक्त क्या होता है? हर चीज यानी बर्फ से ढक जाता है। यानी हर तरफ कोह, बियाबान, मैदान, पहाड़, बस्ती, मकान, खेत, सरसब, सब कुछ, यानी कुछ भी कोई भी चीज हो
سارے کے سارے برف سے ڈھک جاتے ہیں. تو ہم نے یہاں پر اس کا جملہ اس طرح بنایا ہے بیابان. بیابان سے مراد جنگل. برف سے کوہ بیابان بھر جاتے ہیں, یعنی برف سے کوہ اور بیابان بھر جاتے ہیں. اسی طرح اس کا تیسرا لفظ جو ہے شمس و قمر. شمس و قمر آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں شمس و قمر خدا کے تابع بھی ہوتے ہیں, یعنی آپ یہ بھی لکھ سکتے ہیں شمس و قمر خدا کے زیر فرما ہے. ساری چیز خدا کے زیر فرما ہے. تو یہاں پر میں نے یہ اس کا جملہ اس طرح بنایا شمس و قمر. برف باری میں شمس و قمر بھی گم ہو جاتے ہیں. یعنی پیارے بچوں جب برف باری ہوتی ہے اس وقت شمس و قمر یعنی سورج اور چاند بھی گم ہو جاتے ہیں کیونکہ بادل ہوتے ہیں, برف باری ہوتی ہے. اسی طرح بے بس تو میں نے بتا دیا بے بس بے سہارا, یعنی ہر انسان میں اس کا اس طرح بنایا ہر انسان موت کے آگے بے بس ہے. یعنی ہر انسان موت کے آگے بے بس ہے. اور اس کا دوسرا الفاظ یہ ہے کم سن سے مراد چھوٹے بچے. کم سن سے مراد چھوٹے بچے. میں نے اس کا جملہ اس طرح بنایا ہے کم سن بچوں کو کھیل کود زیادہ پسند ہوتے ہیں. یعنی جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں کم سن بچے ہوتے ہیں ان کو کیا پسند ہوتا ہے, یعنی انہیں سب سے زیادہ پسند کھیل کود ہوتا ہے. یعنی وہ کھیلنے کے زیادہ پسند کرتے ہیں. کھیل کھیلنے سے زیادہ وہ اپنے دل بہلانے میں وہ مزہ لیتے ہیں, اس لیے وہ کھیل کود سے زیادہ کھیل کود کو زیادہ پسند کرتے ہیں. اسی طرح جادو بیانی وہ تقریر یعنی متاثر کرنے والی تقریر ایسا بیان جس میں جادو کی تاثیر ہو, زیادہ متاثر کرنے والی تقریر. تو اس کا میں نے جملہ اس طرح بنایا ہے اشفاق کی جادو بیانی نے ہمیں بہت متاثر کیا ہے. یعنی اشفاق کی جادو بیانی نے اشفاق کی یعنی متاثر کرنے والی تقریر نے ہمیں بہت متاثر کیا ہے. اسی طرح شیرین زبان میٹھی زبان والا. تو یہاں پر میں نے اس کا جملہ اس طرح بنایا اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی شیرین زبانی نے دنیا میں ہلچل مچا دی. اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی جو یعنی زبان تھی شیرین زبان تھی میٹھی زبان تھی اس نے دنیا میں ہلچل مچا دی. روانی سے مراد بہاؤ. روانی اب دوسرا لفظ ہے روانی سے مراد بہاؤ. برسات میں دریا کی روانی بڑھ جاتی ہے. برسات میں جب بارش ہوتی ہے کافی بارش ہوتی ہے تو اس وقت یعنی جب دریا میں طوفان آتے ہیں دریا میں پانی کی سطح بڑھ جاتی ہے اس وقت دریا کی روانی بڑھ جاتی ہے. یعنی بہاؤ زیادہ ہوتا ہے. اسی طرح تھمنا سے مراد رک جانا. بارش اس قدر ہو رہی ہے, میں نے اس کا جملہ اس طرح بنایا بارش اس قدر ہو رہی ہے کہ تھمنے کا نام ہی نہیں لیتی. یعنی بارش اتنی زیادہ ہو رہی ہے کہ اب رکنے کا نام ہی نہیں لیتی ہے. پیارے بچوں امید ہے آپ نے ان جملوں کو اچھی طرح سے سمجھا ہوگا. تو انشاءاللہ جو باقی سوال ہے وہ ہم دوسری کلاس میں کریں گے.